अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हेल्पिंग हैंड्स रतास यूट्यूब चैनल के साथ मैं हूं आपका मेज़बान रतास हुसैन। और नाजरीन, आज मैं इस वक्त मौजूद हूं मिठड़ा बंगला में। यहाँ पे मस्जिद में आज एक रोज़ा अफ्तारी है। हमारे एक भाई ऐसे भेजे हैं जिनकी तरफ से आज यहाँ पे मदरसे और मस्जिद वालों के साथ मिलकर रोज़ा अफ्तारी का प्रोग्राम है। तो इंशाल्लाह अभी सामान वगैरह तैयार हो रहा है, जैसे ही तैयार होता है तो फिर इंशाल्लाह हम यहाँ रोज़ा अफ्तार करेंगे जी। किसी रोज़ादार मुसलमान को रोज़ा अफ्तार करवाना सवाब का काम है और हदीस मुबारक में उसके बहुत फ़ज़ाइल बयान किए गए हैं। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जिसने हलाल खाने या पानी से किसी रोज़ादार को रोज़ा अफ्तार करवाया, फ़रिश्ते माह रमज़ान के औकात में उसके लिए इस्तग़फ़ार करते हैं और जिब्राईल अलैहिस्सलाम शब कदर में उसके इस्तग़फ़ार करते हैं। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला जिन भाई ने इसमें हिस्सा लिया है, अल्लाह ताला उसको अजर अज़ीम अता फरमाए। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला इसको ज़रूर कबूल फरमाएंगे जी। अभी मज़ीद चलते हैं आगे। अभी रोज़ा अफ्तार होने में थोड़ी देर है, लेकिन ये इंतज़ाम अभी किया जा रहा है और इंशाअल्लाह जब रोज़ा अफ्तारी का टाइम आएगा तो ये मस्जिद इंशाअल्लाह बहुत सारे यहाँ पे नमाजी भी आ जाएंगे और मदरसे के जो बच्चे हैं वो तो यहाँ खैर छोटे बच्चे पहुँच चुके हैं। जो मकामी बच्चे हैं वो तो घरों को चले जाते हैं, जो यहाँ पे मुकीम बच्चे हैं मदरसे के वो यहाँ पे मौजूद हैं। और इसमें एक देग का इंतज़ाम भी हमारे उन भाई की तरफ से किया गया है जिन्होंने हमें इंग्लैंड से पैसे भेजे हैं। मीरपुर आज़ाद कश्मीर से उनका ताल्लुक़ है और रिहाइश उनकी इस वक्त इंग्लैंड में है। तो अल्लाह से दुआ है कि इंशाअल्लाह आगे जाके जब तमाम लोग यहाँ पे इकट्ठे हो जाएंगे तो उनके लिए इज्तिमाई तौर पे दुआ भी करवाएंगे जी। अभी आहिस्ता आहिस्ता देखें लोगों का रश बढ़ेगा और फिर जब इज्तिमाई तौर पे दुआ होगी तो उनके लिए भी दुआ ज़रूर करवाएंगे जी। छोटे छोटे मासूम बच्चे जो कि अपने घरों से दूर यहाँ मदरसे में दीनी तालीम हासिल करने के लिए मौजूद रहते हैं जी। सुभान अल्लाह, अल्लाह आमीन। सुभान अल्लाह, लब्बैक लब्बैक या रसूल अल्लाह। सुभान अल्लाह। अल्लाह अपने महबूब मदनी की सबके हम सब के तमाम सगीरा कबीरा गुनाह माफ़ फरमाए। अल्लाहुम्म आमीन। जो हमारे बड़े दुनिया से चले गए उन सब के गुनाह माफ़ फरमाए। अल्लाह के दोस्तों ने, भाइयों ने, बुजुर्गों ने इस मस्जिद को आबाद किया, मौला सब फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए। अल्लाहुम्म आमीन। खसूस बिलखसूस मौला हमारे बुजुर्ग हाजी दीवान साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह, मौला उनकी कब्र पे छोड़ो अल्लाहुम्म आमीन। आएंगे ना तो सारे रह छोड़ के अल्लाहुम्म आमीन। मस्जिद को इसी तरह आबाद अल्लाहुम्म सारी जिंदगी हम सबको दीन इस्लाम की सच्ची और सच्ची मोहब्बत करना चाहिए। मौला उस पर हमें सब्र अता फरमाए। बेशक। मौला हमारे प्यारे वालिदैन शुहदा जितने भी दुनिया से चले गए सबको जन्नत और फिरदौस में आला अता फरमाए। अल्लाहुम्म आमीन। हमारे दाएं बाएं मौला जितने भी मुसलमानों के कब्रिस्तान है मौला सबको जन्नत में आला मकाम अता फरमाए। हमारे इलाके के जिम्मेदार हैं उनकी फसलों में मौला बरकत अता फरमाए। बेशक बेशक। ईमानदार हैं मौला उनकी कारोबार में बरकत अता फरमाए। अल्लाहुम्म आमीन। कासदतुल काफी व वजदतुल काफी लिल काफी कफाफिल काफी सुभान अल्लाह। काफी वलिल्लाहिल हम्द। सुभान अल्लाह। या हय्यु या कय्यूम, या हय्यु या कय्यूम, सुभान अल्लाह। या हय्यु या कय्यूम। अल्लाहुम्मा इन्ना नजअलुका फी नुहूरिहिम व नऊज़ु बिका मिन शुरूरिहिम। अल्लाहुम्मा इन्ना नजअलुका फी नुहूरिहिम व नऊज़ु बिका मिन शुरूरिहिम। अल्लाहुम्मा गय्यिर सूअ हालिना बिहुस्नि हालिक। अल्लाहुम्मा गय्यिर सूअ हालिना बिहुस्नि हालिक। अल्लाहुम्मा गय्यिर सूअ हालिना बिहुस्नि हालिक। वसल्लल्लाहु तआला अला हबीबिही सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलिही व अस्हाबिही व अहले बैतिही व इतरातिही व अज़वाजिही व उम्महातिही सुभान अल्लाह। व उम्मतिही अजमाइन। ला इलाहा कारी साहब साहब कुछ दुआ मंगाओ। कारी साहब रसूल अकरम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, माह रमज़ान में जो किसी रोज़ादार को रोज़ा अफ्तार कराएगा
تو وہ اس کے گناہوں کی مغفرت کا باعث ہوگا اور اس کی گردن جہنم کی آگ سے آزاد کر دی جائے گی، نیز اسے اس روزہ دار کے برابر ثواب ملے گا اور روزہ دار کے ثواب میں بھی کوئی کمی نہیں واقع ہوگی۔ تو یہ روزے کے متعلق جو ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ یہ دیکھیں اب ماشاءاللہ دسترخوان جو ہے پورا لگا ہوا ہے، اور اب مسجد میں نمازیوں کی بھی تعداد کافی حد تک بڑھ چکی ہے۔ اور اس میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جو چیزیں شامل ہیں، ہمارے جو بھائی نے رقم بھیجی ہے اس میں سے میں آپ کو خرچہ بھی بتا دیتا ہوں اور ساتھ کے ساتھ بتا بھی دیتا ہوں کہ کیا کیا چیز ان کی طرف سے یہاں شامل ہوئی ہے۔ ایک تو یہاں پہ ایک 12 کلو چاول کی دیگ بھی ان بھائی کی طرف سے ہے، 2 کلو اس میں وہ جو چھولے ہوتے ہیں 2 کلو چھولے اور 12 کلو دیگ، ساتھ سموسے بھی ان بھائی کی طرف سے ہیں، اور جو تربوز ہے یہ بھی ان بھائی کی طرف سے شامل ہے۔ اس میں جو ہے تقریباً 7 کلو جو ہے خربوزہ، 14 کلو تربوز اور 35 سموسے 35 سموسے، اور اس کے علاوہ 2.5 کلو کھجور جو ہے، اور ساتھ کے ساتھ یہ میٹھا پانی جو روح افزا کا بنایا گیا ہے وہ بھی، اور ساتھ کے پلس یہ جو دیگ ہے اور تمام یہ کیٹرنگ کا جو سامان ہے یہ بھی ان بھائی کی طرف سے ان کی رقم میں سے اس میں شامل کیا گیا ہے۔ اور ٹوٹل ان بھائی کا اس تمام سامان پہ خرچہ جو آیا ہے وہ 9,485 روپے، 9,485 روپے میں انہوں نے اتنے سارے لوگوں کے لیے کھانے کا بندوبست کیا ہے۔ میٹھا شربت بھی ان کی طرف سے ہے۔ ہاں البتہ یہاں پہ جو آپ کو دودھ والے جگ نظر آ رہے ہیں یہ کسی اور بھائی نے یہاں پہ پرووائڈ کیے ہیں۔ باقی تمام جو کھانا ہے ماں سوائے جو جلیبیوں کے، باقی تمام کھانا ان بھائی کی طرف سے شامل ہے۔ انگلینڈ میں رہنے والے ہمارے بھائی اس وقت گردوں کے عارضے میں مبتلا ہیں، اور عین جو دعا کی قبولیت کی گھڑی ہوتی ہے روزہ افطاری سے چند منٹ پہلے، تو یہاں پہ ان کے لیے اجتماعی طور پہ ان کی صحت یابی کے لیے دعا بھی کروائی گئی، اور تمام لوگوں نے اس پہ آمین کہا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو لمبی اور صحت والی زندگی عطا فرمائے جی۔ گردے دے مریض ہے گے جی، دوست دے جڑے دوست گردیاں دے مریض ہیں، مالک پاک پروردگار انہاں کو جلدی صحت عطا فرما، صحت کلی عطا فرما یا اللہ۔ جو گردیاں دی پرابلم ہے، مسئلہ ہے، اللہ خالق کائنات پروردگار عالم اس گھڑی دا صدقہ وہ مریض کو جلدی صحت عطا فرما یا اللہ، وہ سارے بھائی کو جلدی صحت عطا فرما، صحت کاملہ عاجلہ والی زندگی عطا فرما یا ارحم الراحمین۔ انہاں دا لنگر نیاز اپنی بارگاہ میں صرف قبولیت عطا فرما یا اللہ، سجن دعائیں انہاں دے واسطے قبول فرما۔ صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ دسترخوان لگا رہا نماز اندر پڑھی، 2 بچے کھڑے کر دو، چلو نماز کے بعد کھانا بھی سارا کچھ کھانا بھی، چلو ٹھیک ہے۔ میں دیکھ ادھر جا رہے ہیں۔ اللہ قبول کرے کہ میاں کا لنگر دیتے، کسی نے پکوڑے دیتے، سیب کلو کیلے، ٹھیک ہے نا، کیا زندگی کے بیلے تم کھاؤ، ہم رہ کے کیلے کھاؤ، کیلے تو دعا کر منگو اللہ سے سارا مدینہ۔ اچھا حافظ صاحب، آپ یہاں پہ تمام لوگوں کو یہ بھی بتا دیں کہ مغرب کی نماز پڑھنے کے بعد جیسے ہم مغرب کی نماز پڑھیں گے اس کے بعد تمام لوگ یہاں پہ کھانے کا انتظار بھی کریں تھوڑا سا۔ ہم یہاں پہ وہ جو دیگ ہے وہ بھی انشاءاللہ اب لوگوں کی خدمت میں پیش کریں گے، تو اس سے وہ کھانا بھی ضرور کھا کے جائیں۔ کھو کے کھاؤ، بڑا مار گیا، بیٹھ کا مارو، سو جو بران مارے بنا کے یہ شاپر میں کچھ پیکٹس وغیرہ بنائے گئے ہیں چاولوں کے، تاکہ جو لوگ یہاں سے بھی جلدی باہر جا رہے ہیں ان کو یہ شاپر کے اندر چاول ڈال کر دے دیے جائیں، تاکہ وہ اپنی شاپ پہ بیٹھ کے جا کے کھا لیں۔ باقی جو یہاں پہ قریبی کے لوگ ہیں وہ یہیں بیٹھے انشاءاللہ یہیں بیٹھ کے ان کو کھانا کھلائیں گے۔ کتنے چاہوا
اس کے ساتھ ہی ناظرین میں آپ لوگوں سے اجازت چاہوں گا، پھر انشاءاللہ اسی طرح کے کسی فلاحی کام پہ آپ لوگوں کی بھیجی ہوئی امدادی ہوئی رقم کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ اس کے آخر میں یہ ریکویسٹ بھی کروں گا جن صاحبان نے بھی یہ چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ برائے مہربانی چینل سبسکرائب کر لیں۔ اللہ حافظ، خدا پاک۔